अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान के मायनाज मईशतदान, प्रिंसिपल नर्स प्रोफेसर डॉक्टर अशफाक हसन साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच। आपसे भी गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त एक सरतान के मरीज़ के जैसी है, और वो भी मरीज़ भी ऐसा कि जिसका आखिरी स्टेज है। और इस वक्त पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं वो नज़रें जमाए हुए हैं उन मरहम फराहम करने वालों पे जिनसे हम पिछली कई दहाइयों से मरहम के तलबगार हैं। लेकिन अब की बार जिन लोगों ने मरहम देना है, जिन्होंने दवा देनी है, वो इस बात को बिल्कुल खातिर में नहीं ला रहे कि इस मरीज़ की जान कब तक रहेगी। उनकी अपनी शराइत हैं, उनके अपने तकाज़े हैं, उनकी अपनी डिमांड्स हैं, और शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत इस पे सर तस्लीम खम कर रही है। और ये जो सर झुकाने का सिलसिला है ये अवाम की कमर को मज़ीद तोड़ेगा। इस सारे बीमारी का इसका हल क्या है, और क्या हल अभी हो सकता है? सारे का सारा मरीज़ अभी ठीक हो सकता है, लेकिन या ये इलाज बहुत वक्त लेगा। दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन गवर्नर की मुशावरत से 90 रोज़ के अंदर जो इंतखाबात हैं उसको यकीनी बनाए। इस वक्त जो पाकिस्तान की अपोजिशन की बड़ी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो ये कहती है कि इंतखाबात ही इस मामले का हल हैं। इरशाद साहब, मईशत के हालात आपके सामने हैं। एक जानिब हुकूमत कहती है कि हम फ़ंड्स नहीं दे सकते, दूसरी जानिब अदालत कहती है कि आइन जिसके आप मुकद्दम होने की सारी बात करते हैं उसके मुताबिक 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाएं। हुकूमत के रवैये से इंतखाबात या इलेक्शन कमीशन के बर्ताव से इंतखाबात हमें दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये डेडलॉक रहा तो ये मरीज़ जो ICU क्या बल्कि बिल्कुल अखीरुल आखिर है, इसका क्या बनेगा? देखें, फ़ैसला अदालत का है जो मानना पड़ेगा, और तारीख़ जो 90 दिन की है वो आइन का तकाज़ा है। अगर हमारे हुक्मरान जो अपने आप को जमहूरी भी कहते हैं, सियासी भी कहते हैं, आइन की बालादस्ती के अलमबरदार भी हैं, वो भी आइन को भी नहीं मानते, अदालती फ़ैसले को भी नहीं मानते, तो फिर परवेज़ मुशर्रफ से क्या गिला, जनरल ज़ियाउल हक से क्या गिला, अयूब ख़ान से क्या गिला, किसी और फ़ौजी आमिर से क्या गिला कि वो आइन को तोड़ देते हैं, आइन की परवाह नहीं करते। आइन के बारे में ज़ियाउल हक ने कहा कि ये एक चीथरा है जिसको मैं जिस वक्त चाहूँ रद्दी की टोकरी में फेंक दूँ। हाँ, तो ज़ियाउल हक ने ये बात कही थी। तो अब ऐसी जो हमारे मौजूदा हुक्मरान हैं उसमें जो है इनको ये काम नहीं करना चाहिए, और ये बहाने साजी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए कि फ़ंड्स नहीं हैं, बाकी फ़ंड्स हैं तो इसके लिए भी होने चाहिए। लेकिन डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब हमारे साथ हैं, तो मेरे ख्याल हम उनसे गुजारिश करते हैं हमें ये बताएं डॉक्टर साहब कि ये जो मुआहदा अब होने जा रहा है, अव्वल तो इतनी ताख़ीर क्यों हुई? अमरीका को अमरीकी एक ओहदेदार को साबका आर्मी चीफ़ कमर जावेद बाजवा साहब ने फ़ोन किया, वज़ीर आज़म ने हमें बताया कि चीन के वज़ीर आज़म ने IMF से कहा कि जी आप मुआहदा करें। 2.5-3 माह फिर भी गुजर गए, और अब जबकि हम सब कुछ मान चुके हैं, मुआहदा अभी भी नहीं हुआ और अगले हफ़्ते की नवीद सुनाई जा रही है। तो एक तो ये मुआहदे में ताख़ीर, और दूसरा क्या है, इस मुआहदे से हमारी मईशत संभलेगी या सिर्फ डिफ़ॉल्ट से हम बच जाएंगे? मेरे ख़्याल में जो मुआहदे को इतना तवील दिया जा रहा है जी, इसमें कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरीके से पाकिस्तान अनाउंस कर दे डिफ़ॉल्ट का। अच्छा, देखिए ना, क्योंकि ये मैं नहीं समझता हूँ कि मुआहदा जो है पैसा पाकिस्तान को अप्रैल के पहले हफ्ते से पहले मिलेगा। अच्छा, इफ एवरीथिंग गोज वेल। अच्छा, जो इफ है वो बहुत बड़ा इफ है। अच्छा, क्योंकि बहुत सारे हमने इक़दामात करने हैं। ठीक, तो क्या ये हुकूमत इक़दामात करके अपने सियासी कॉस्ट पे करना चाहती है? मुझे नज़र तो नहीं आता है। अच्छा, तो अभी बहुत दूर है, जिस कहते हैं ना दिल्ली हुनूस दूरस्त। अच्छा, तो ये है जी। और जाहिर सी बात है कि जब आपकी जेब में पैसे ना हो तो एक वक्त आएगा कि आप कहेंगे जी, जो आपके जिनको डेट की पेमेंट करनी है, आप कहेंगे कि जी अब हमारे पास पैसे नहीं है, हम पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये ऐलान करवाना चाहते हैं जब ये वो डिले करके जा रहे हैं। ये ऐसा नहीं है। देखिए, मैंने इस इदारे के साथ 11 साल डील किया। 11 साल, नहीं 11 साल जी। ये इदारा इस तरीके से काम नहीं करता है। अच्छा, कि इतना लटका के मिसाल के तौर पे अगर ये भी आए थे 10 दिन गुजारा, 2 दिन और रुक सकते थे,
मंडे ट्यूसडे एक हफ्ता और रुक 2 सकते दिन थे। और ठहर जाते, बिल्कुल माजी में भी ऐसे रुकते रहे हैं, जी अपने एक्सटेंड कर लेते थे, हमारे ज़माने में भी होता रहा एक्सटेंड। जी लेकिन चला जाना, इसका मतलब ये है कि वो फिर कुछ ऐसे इकदाम चाहते होंगे कि आप करें, जो मैं टीवी पे डिस्कस करना नहीं चाहता हूँ। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी। नहीं डॉक्टर साहब, ज़रा कता कलामी माफ़, क्या वो हमें डिफ़ॉल्ट कराना चाहते हैं या कुछ और सियासी शराइत हैं जो अमेरिका की हो सकती हैं, यूरोप की हो सकती हैं, जो उनके आका हैं और हमारे भी आका हैं, क्या वो शराइत मनवाना चाहते हैं या डिफ़ॉल्ट कराना चाहते हैं? एक ही चीज़ है दोनों। अच्छा दोनों एक ही चीज़ है। अगर डिफ़ॉल्ट हो जाएंगे तो ज़रा आसानी हो जाएगी, अच्छा डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे तो थोड़ी मुश्किलात होंगी। मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता हूँ। अच्छा लेकिन ये है कि लेकिन डॉक्टर साहब सवाल ये है कि शब्बर जैदी साहब कहते हैं कि रूस और यूक्रेन ने डिफ़ॉल्ट के बाद तरक्की की। फॉर इंस्टेंस हम डिफ़ॉल्ट अनाउंस कर देते हैं, फिर हालात क्या होंगे, और पाकिस्तान आप क्या समझते हैं कि कैपेसिटी या कैपेबिलिटी कितनी है रिवाइव करने की? देखें, ये सब वो लोग बातें करते हैं जिनको चीज़ों का इल्म नहीं है। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता हूँ। डिफ़ॉल्ट इतना मजाक नहीं होता है। ठीक, श्रीलंका ने को डिफ़ॉल्ट किए हुए तकरीबन 10 माह हो गए हैं। सही, ज़िंदगी है वहाँ पर? कोई ज़िंदगी नहीं है। जी आपने देखा होगा कि क्रिकेट मैच हो रहा है, ऐसा लगता है कि शहर में कर्फ्यू लगा हुआ है। सही, सिर्फ स्टेडियम में वही लोग आए हैं जो बसों में जिनके लिए लेकर लाए गए थे, बस वही लोग थे। टिकट बाहर खरीदने में के पैसे नहीं थे। कुछ मतलब यह कि बाहर सड़क पे गाड़ियां भी नहीं है, हुक्का आलम है सड़क पे। ठीक, आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में ऐसी हो, सड़क पे हुक्का आलम हो, जी एक सख्त किस्म का जैसे कर्फ्यू लगा हुआ हो शहर में? जी तो ये इतना कहना बहुत आसान होता है। डिफ़ॉल्ट जो है बहुत ख़तरनाक चीज़ है, और ख़ासकर हम जैसे मुल्क के लिए जो 220-225 मिलियन वाला मुल्क है, और वो डिफ़ॉल्ट करे, इसके बहुत बुरे और गहरे असरात होते हैं। यह मुल्क फिर दोबारा उसको अपने पैर पे खड़ा होने में डिकेड्स लग जाएंगे, डिकेड्स। डॉक्टर साहब, आप IMF के पास जाने के हक़ में नहीं थे, तो IMF के पास भी अगर हम ना जाएं या आप गए हैं तो वो जो शराइत पेश कर रहा है वो भी ना माने। डिफ़ॉल्ट तो वाकई ख़तरनाक बात है, डिफ़ॉल्ट, और एक न्यूक्लियर पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट नहीं करना चाहिए। तो हमारे पास मुतबादिल हल क्या है, तजावीज़ क्या हैं? ये ऐसा ही है कि एक पेशेंट है जी जो दवाओं से ठीक हो सकता था। जी आपको डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने आपको मशवरा दिया कि भाई ये कर लें, ये दवाएं ले लें, ये है, ये इंजेक्शन लगा लें। आपने कहा कि नहीं, हम ऐसे ठीक हो जाएंगे, हम थोड़ा परहेज़ी कर लेंगे, एक्सरसाइज कर लेंगे, ठीक हो जाएंगे। वो गुजरता गया, आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब तो होती गई। डॉक्टर आपको बार बार मशवरा दे रहा है, आप कहते नहीं मैं तो वैसे ठीक हो जाऊँगा, बिल्कुल ठीक हो जाऊँगा। ठीक, जब मरने के करीब आ चुके हैं, जी सारे जिस्म में कैंसर फैल गया है और आखिरी स्टेज है, जैसे अभी इंट्रोडक्शन में कहा गया, जी तो अब फिर पूछ रहे हैं कि जी डॉक्टर से, उसी डॉक्टर से, कि अब बताएं कि क्या किया जाए। जो 4 साल से आपको कह रहे थे दवा खाएं, इलाज करें अपना खुद, उस वक्त तो नहीं किया। जब मरने के करीब आ गए हैं, तो मैं तो सिर्फ यही कहूंगा कि 2-4 किनू के वो होते हैं ना, काश वो आपके मुंह पर डाल दिया जाए ताकि मरने से पहले कोई किनू का मजा लेकर फिर आप चले जाए इस दुनिया से। जी ये देखें, ये कहना बड़ा आसान होता है कि मशवरा दे दे क्या किया जाए। जी या आपको परेशानी लाहक है या मुझे परेशानी लाहक है। और टेलीविजन में रोज देखता हूँ लोग आके परेशान है, हुकूमत वक्त परेशान है। नहीं, यही मैं सवाल करने लगा था कि डॉक्टर साहब, यही मैं सवाल करने लगा था कि डॉक्टर साहब आप बड़ी मायूसी की बातें कर रहे हैं, लेकिन इसहाक डार साहब और जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तो कहते कोई इशू ही नहीं है, हम बस मईशत को संभाल रहे हैं, संभल गई है, बल्कि 10 माह पहले हम डिफ़ॉल्ट करने लगे थे, अब डिफ़ॉल्ट से हम निकल हैं, अब मईशत बेहतर कर रहे हैं। देखिए, संभाल रहे हैं मईशत को। जब आए थे तो $16 बिलियन का रिजर्व था, आज 3 बिलियन से कम है। वो $13 बिलियन कहाँ चला गया? मईशत को संभालते संभालते रिजर्व भी चला गया आपका। जी, मतलब यह है कि ये सब देखें, अगर मैं सियासतदान होता जी और मैं इक़्तिदार में होता, मैं यही लफ्ज़ कहता। आप भी सियासतदान होते, आप इक़्तिदार में होते, आप भी यही लफ्ज़ कहते। सही, कि हमारे सियासत में ये चलता है, और मैं सियासतदानों को दोष नहीं देता हूँ। ये उनका हक है सियासत करना, वो दिन को रात कहें,
रात को दिन कहें, आपको अच्छा नहीं लगा लेकिन उनके लिए जायज़ है। और मैं उनको ये कहता हूँ कि बिल्कुल आप सियासत करो, जो आपके ज़बान में आए आप बोलते जाओ, लेकिन ये मीडिया का काम है आवाम को एजुकेट करना, ठीक है ना। सियासतदान तो करेंगे, सियासतदान यही कहेंगे भाई कि मेरा एक दिन और इक़्तिदार में गुजर जाए तो ज़्यादा अच्छा है, मुझे इलेक्शन कराने की क्या ज़रूरत है, मैशत भाड़ में जा चली जाए। डॉक्टर साहब क्या इन हालात में इलेक्शन ही हल हैं? डॉक्टर साहब अब ये दो हल पेश किए जा रहे हैं। एक तो ये है कि इलेक्शन फ़िलहाल ना कराए जाएं क्योंकि इलेक्शन होंगे तो हालात मज़ीद ख़राब होंगे। दूसरा हल ये है कि जी कुछ अरसे के लिए कम से कम 2 साल के लिए टेक्नोक्रेट्स की एक गवर्नमेंट आ जाए, वो मईशत को संभाले और उसके बाद फिर सियासतदान के हवाले ही किए जाए। क्योंकि आप जिस तरह कह रहे हैं कि सियासतदान तो मामला संभाल नहीं रहे बल्कि वो बस लॉलीपॉप दे रहे हैं कौम को। मैंने मई के महीने में इंटरव्यू दिया था, पहली मरतबा मैंने सियासत पे गुफ्तगू की थी, फर्स्ट टाइम, क्योंकि ये मेरा एरिया नहीं है, मुझे कोई हक पे नहीं है सियासत पे बात करने का। लेकिन जब मईशत की स्टेबिलिटी जो है वो वाया पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से जुड़ जाए तो फिर मुझे मजबूर था मैं कहने पे। और मैंने मई के महीने में कहा था कि देखें, उस वक्त मुझे पता था कि बजट का डेट कब आएगा। मैंने कहा था कि देखें 2 जून को बजट आएगा, पार्लियामेंट में कोई अपोजिशन नहीं है, 8 जून को आप बजट पास करा के 10 जून को ये पार्लियामेंट डिसॉल्व कर दें और उसके बाद एक केयरटेकर गवर्नमेंट बन जाए और जो भी इलेक्शन एक फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करा के जो जीतता है इस पाकिस्तान की खातिर उसके हवाले करें। और क्या किया, किसी ने बात मेरी सुनी? नहीं हम कर लेंगे, हम मईशत को बेहतर करने के लिए आए हैं। वो आए हैं करते रहेंगे, पुलों के नीचे से पानी बहता चला गया। बिल्कुल पुल के नीचे से पानी भी नहीं रहा है जी। ये देखें, ये मैं खुद कह रहा हूं, अगर मैं सियासतदान होता मैं भी यही कहता जो सियासतदान कहते रहते हैं। डॉक्टर साहब आखिरी सवाल, नासिर खोसा साहब की सरबराही में एक किफ़ायत शारी कमेटी बनाई गई, उसने तजावीज़ पेश किए हैं कि जी जो आला ओहदेदार हैं रिटायर्ड, उनकी पेंशन कम कर दी जाए, जो उनकी तनख्वाहों और मराहत में कमी की जाए, बैरून मुल्क दौरे जो हैं वो बंद किए जाएं, बिजली के जो फ्री यूनिट मिलते हैं ये बंद कर दिए जाएं, और बहुत सारी तजावीज़ हैं। इससे हमारी मईशत संभल सकती है? देखिए, मईशत सिर्फ ये इन सब चीज़, ये एक तरीके से ऑप्टिक्स होता है, ठीक है ना। सबसे पहले तो नासिर खोसा साहब को, वो मेरे कलीग रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त ऑफिसर हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मैं बड़ी उनकी इज़्ज़त करता हूँ। उनको सबसे पहले ये मशवरा देना चाहिए था कि सर ये 85 मेंबर कैबिनेट को ख़त्म करके खुदा के वास्ते आपको 12 से 13 मेंबर कैबिनेट पे ले आए। इसको कहें कि जी वॉर, ये इकोनॉमिक वॉर कैबिनेट है हमारी। हम इस वक्त हालात जो है हमारे मुल्क के बेहतर नहीं है, इसलिए हम 12 से 13 लोगों से काम चलाएंगे। कहा डॉक्टर साहब सॉरी, उन्होंने ये कहा है कि कैबिनेट का हुजूम कम किया जाए, 30 लोग कर दिए जाएं। 30 का उन्होंने कहा है। मेरे नज़दीक इस वक्त 30 की भी जरूरत नहीं है। ठीक है कोई चीज, ये 14 मेंबर कैबिनेट बहुत बेहतरीन तरीके से काम करेगी, सही, अगर काम करना चाहे, ठीक है। नंबर 1। नंबर 2, ये बाहर के दौरे खुदा के वास्ते खत्म करें, खुदा के वास्ते खत्म करें, चाहे वो फॉरेन मिनिस्टर का दौरा हो, चाहे वो फाइनेंस मिनिस्टर का दौरा हो या किसी मिनिस्टर का दौरा हो जी। आप ऑनलाइन बातें कर लें लोगों से। आजकल तो मैं कॉन्फ्रेंस पे पेपर यहाँ से प्रेजेंट करता हूँ, ब्राजील में मैं क्या ब्राजील जा रहा हूँ पेपर प्रेजेंट करने के लिए, मैं यहाँ से पेपर प्रेजेंट कर लेता हूँ, ठीक है। तो क्या हम नहीं कर सकते ये काम जी? तो नहीं पता कि पाकिस्तान की इस वक्त माशी हालत क्या है और उसका वजीर जो है वो दौरे पे जा रहा है, ये हम खुद कर सकते हैं। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं, आप परेशान है, मैं परेशान हूं, आम आदमी परेशान है, क्या हुकूमत के वक्त परेशान है? द आंसर इज नो। जी ठीक, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अशफाक हसन साहब, आपके वक्त का कहते हैं। ब्रेक के बाद बात करेंगे अब इस दर्द की दवा क्या है, ये दवा कौन करेगा। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान, साबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी, उनसे जानेंगे। हमारे साथ रहिए।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کریں گے ارشاد صاحب. اشفاق حسن صاحب کی بات ہم سن رہے تھے, ہم دیگر معیشت دانوں کی بات بھی سن رہے ہیں, ہم سیاستدانوں کی بات بھی سن رہے ہیں, ہم پاکستان کے عوام کو بھی سن رہے ہیں. امید ہی نہیں ہے, کہاں سے آئے گی؟ نہیں ایسی اس قدر مایوسی جو ہے وہ ان حالات کی وجہ سے ہے جو ہمیں اس وقت درپیش ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے کہ پاکستان, دیکھیں جو ملک آدھا ٹوٹنے کے بعد سنبھل گیا, ایٹمی طاقت بنا, پھر ایٹمی طاقت اس کے بعد بن گیا, ایک دور آیا ہم جو زراعت میں خود کفیل ہو گئے, اس کے بعد ہوئے ہے نا سارا کچھ. ہم نے بہت ساری ترقی کی ہے, اب بھی ہو سکتا ہے. ہماری صرف ترجیحات بدلنے کی ضرورت ہیں. اگر سیاستدانوں کی ترجیحات صرف اپنا ذاتی مفاد ہو, خاندانی مفاد ہو, سیاسی مفاد ہو تو پھر مایوسی بڑھتی ہے. اگر یہ ہمارے حکمران اشرافیہ, صرف سیاستدان نہیں, حکمران اشرافیہ اپنی ترجیحات بدلی, مثال کے طور پر یہ ناصر کھوسہ کمیٹی کی رپورٹ پر عمل درآمد کر لیا جائے. مثال کے طور پر جو وہ کہہ رہے ہیں IMF والے کہ صرف اثاثے ڈکلیئر نہ ہوں بلکہ چیک بھی کیے جائیں کہ یہ جو صاحب کہہ رہے ہیں یہ درست بھی کہہ رہے ہیں یا جھوٹ تو نہیں بول رہے. صحیح, تو یہ معاملات سنبھل سکتے ہیں. ارشاد صاحب, اس وقت کویسچن از اباؤٹ پاکستان. ہمیں سردار مہتاب احمد خان عباسی صاحب نے جوائن کیا ہے, پاکستان کے سینئر ترین سیاستدانوں میں شمار ہوتا ہے, سابق گورنر KP کے ہیں. سردار صاحب تھینک یو ویری مچ. یہ بتائیے گا کہ اعتراض اب جو صف اول کی قیادت ہے مسلم لیگ نون کی وہ بھی اٹھا رہی ہے, لیکن یہ لگتا ہے کہ جو اعتراض آپ کو ہے, آج سے 4-5 سال پہلے چودھری نثار علی خان یہ اس طرح کا اعتراض کر رہے تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ان کی بات پہ کان دھر لیے جاتے, بات مان لی جاتی, تو آج پاکستان اس حال میں نہ ہوتا؟ دیکھیے مجھے کچھ زیادہ میرے علم میں نہیں ہے کہ چودھری نثار صاحب کا کیا پوائنٹ آف ویو تھا اور باقیوں کا مختلف تھا. 4-5 سال پہلے کی جو ہیں وہ تو ہم سب کے سامنے ہے کہ اس ملک میں ایک بڑے منصوبہ بندی کے ساتھ ایک پروجیکٹ کیا جا رہا تھا جس میں مسلم لیگ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو بھی ٹارگٹ تھا. اس وقت تو کوئی میرے ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جاتا, نواز شریف صاحب کو انہوں نے ڈسکوالیفائی بھی کرنا تھا, ان کو سیاست سے نکالنا تھا, مسلم لیگ کو ملک کی سطح سے نکال کے صوبے کی جماعت بنانا تھا. تو یہ تو حصہ تھا پورے منصوبے کا, اور وہ سب جانتے ہیں درآمد ہوا اور ویسے ہی ہوا جیسے وہ چاہتے تھے. اس لیے 4 سال پہلے میرے علم کے مطابق اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا. وہ قوم آج جانتی ہے کہ کوئی اس کے علاوہ متبادل چیز امکانی حد تک. صحیح ہے. اچھا سردار صاحب یہ فرمائیں کہ اس وقت 2 چیزیں ایٹ اے ٹائم چل رہی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ عمران خان کی بیشنگ ہو رہی ہے کہ عمران خان نے ملک کو اس حال تک پہنچا دیا. یہ سارے اس وقت جو مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, ڈالر جو ہے وہ پیسہ اس کے مقابلے میں بالکل صفر ہو کے رہ گیا ہے, تو عمران خان اس کا ذمہ دار ہے. دوسرا, پارٹی کے اندر سینئر قیادت ان فیصلوں سے مطمئن نہیں ہے جو پارٹی نے کیے ہیں اور جس کے نتیجے میں اقتدار لیا گیا اور اس کے بعد پھر مریم نواز صاحبہ کے حوالے پارٹی کی گئی. تو آپ کا اعتراض جو ہے وہ ان فیصلوں پر ہے یا جو پرفارمنس ہے گورنمنٹ کی اس پر اعتراض ہے آپ کو؟ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بڑے امپورٹنٹ سوال کیا ہے. دیکھیے بنیادی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آج میرے جیسے آدمی کو جس نے اس ملک میں اس کو بہت کچھ دیا ہے اور ہم خاموشی سے باتیں کی بھی کوشش کی ہیں, اپنے پارٹیز کے اندر ڈیموکریٹائز نہیں ہے, وہاں پہ بات کرتے تھے. اب پچھلے کئی سالوں میں کے اندر وہ کلچر ختم ہو گیا, وہ اسٹرکچر ہی ختم ہو گیا, اور خاص طور پہ نواز جب میدان عمل سے ہٹائی کی تو پارٹی جو ہے وہ بالکل اس کی جو مسائل ہوئے پیدا یا ہو رہے ہیں اس کی آپ وجوہات بیان کر رہے تھے. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ پچھلے کم از کم 20 سال سے ہمارا ملک سیاسی نظام ہے, سماجی نظام ہے, اور جو پھر اب معاشی نظام ہے یہ بڑے بحران کا شکار ہے. اور مجھے تکلیف یہ ہے کہ اس سارے میں تمام لوگ ذمہ دار ہیں. میں آج کے جو حالات میں ہم گزر رہے ہیں اس میں کسی بات کو ذمہ دار
اسی حد تک ٹھہراؤں گا جتنے وہ اس کی ذمہ داری ہے. ٹھیک لیکن حقیقت تو تجربہ کار بنی رہی جی ہے. میڈیٹیٹر کو پیدا کرنا ماتے ہیں اور ان کی لیڈرشپ ہے. جی تو یہ جو ہمارا کھیل جاری رہا اس نے ایک ایسے نظام میں جکڑ لیا کہ جس میں سچ تو ختم ہو گیا. اچھا بدقسمتی سے ہمارے حکومت کا کوئی رویہ سچ بولنے والا رہا نہیں. سیاسی لیڈرز کا رویہ سچ بولنے والا کبھی تھا ہی نہیں. جی اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں جس حالات سے ہم گزر رہے ہیں جی اس میں ہماری جو موجودہ یہ پرفارمنس ہے جی اس کے اوپر ضرور یہ بات الزام آتی ہے کہ ان کو اس وقت حکومت اپنے ذمہ لینے کے بجائے جی یا تو یہ ووٹ آف نو نہ کرتے جی اور اسی کو جاری رکھنے دیتے جو جی گورنمنٹ تھی تو تمام ذمہ داری پہ آتی. جی اگر یہ لے کے آ چکے تھے تو ان کو فوری کروانا چاہیے تھا جی کیونکہ اس وقت تک مسلم لیگ اس ملک کی بات تھی. لیکن اب بدقسمتی سے پچھلے 10 مہینوں کی پرفارمنس ہے جی اس نے مسلم لیگ کا میں یہ کہوں گا کہ اس کو عوام کے سامنے جواب دی تو اسی کی ہوگی. آج شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر ہیں, جی ان کے ساتھ جو دوسرے لوگ ہیں دوسری جماعتیں ہیں جی کولیشن پارٹنرز ہیں, جی یہ تمام جو برائی ہے وہ تو شہباز کے گلے میں پڑ رہی ہے کیونکہ وہ ذمہ دار ہے, وہ لیڈنگ رول ان کا ہے. صحیح تو اس لیے جو آج مجھے اس دور سے گزر یہ بڑی حالات ہے. میرا مقصد اس وقت کرنے کا کوئی عید کا نہیں ہے بلکہ میں سمجھ رہا تھا کہ میں اور ہمارے جیسے دوسرے لوگ ہیں ان کو اب فکر مندی کی ضرورت تھی. میں پچھلے کئی سالوں سے بالکل خاموش تھا جی لیکن اب یہ آ رہا ہے کہ ہمارے جیسے لوگوں کو بولنا چاہیے اور خاص طور پر ان لوگوں کو تک اپنی بات پہنچانی چاہیے. اور جماعتوں کے اندر کی بات نہیں ہے کہ کسی ایک جماعت میں بہت کسی میں باقی لوگوں میں برے نہیں. اس کا مطلب ہے آپ سمجھتے ہیں مہتاب صاحب کہ مشاہد صاحب جو بول رہے ہیں, شاہد خاقان عباسی بول رہے ہیں, مفتاح اسماعیل بول رہے ہیں, اب کیپٹن صفدر صاحب بولے ہیں تو یہ حق ادا کر رہے ہیں ایک جمہوری جماعت کے ارکان کے طور پر؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جو سنجیدہ میں لیڈرشپ کی بات کرتا ہوں, جو بھی درد مند لوگ ہیں ان میں شاہد خاقان بالکل اس میں ہماری جماعت کی بڑے معتبر شخصیت ہے اور وہ اگر بات کرتے ہیں یا اور بھی کوئی تو ہمیں اس ملک کی بات کرنی ہے. جماعتوں کی بات اب مسئلہ ختم ہو گیا ہے. یہ ارشاد صاحب بول رہے ہیں تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بڑے سیاسی زیرک انسان ہیں اور آپ سیاست رکھنے والے, اس ملک پہ نظر رکھنے والے. تو آپ جیسے لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اس وقت بحران کا شکار ہے. ہمارا سب سے بڑا بحران سچ کا ہے. ہم ایک جھوٹ مسلسل زندگی گزارتے آ رہے ہیں پچھلے سال سے اور ہمیں ہر وقت امید دلائی جاتی ہے جھوٹ کی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے یہاں کوئی گنجائش رہ نہیں جاتی. اس ملک کے جو درد مند لوگ ہیں وہ اکراس دی بورڈ ہوں, وہ سیاست میں شامل نہیں ہوں, وہ انٹیلیجنشیا سے آنا چاہیے, وہ آپ کے بزنس کمیونٹی سے آنا چاہیے, وہ آپ کے اگر سردار صاحب آپ جو یہ درد مند لوگ ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پارٹی کے اندر سچ بولیں یا اب پارٹیوں کو بالائے طاق رکھ کر ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوں, مسلم لیگ سے لوگ نکلیں, پیپلز پارٹی سے نکلیں, پی ٹی آئی سے نکلیں اور ایک الگ پلیٹ فارم بنائیں؟ دیکھیے میں آپ کو صاف بتانا چاہتا ہوں کہ اس ملک کے جو تباہی کے ذمہ دار ہیں وہ تو 3-4 طبقات ہیں. اس میں ہماری اسٹیبلشمنٹ شامل ہے, اس میں ہماری سیاسی لیڈرشپ ساری کی ساری, اس میں ہمارے پر بھی بھرپور الزام آتا ہے, اس میں ہمارا میڈیا ایک رول ہے, ان کی بھی ذمہ داری ٹھہراتا ہوں. میں نہیں کہتا کہ کسی کی نہیں ہے. ان حالات میں ایک تو ہمیں اپنے سول سرچنگ کرنی, اپنے اندر روح کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ ہم نے کہاں غلط کام کیا اور کہاں اس کو ٹھیک کرنے کی گنجائش ہے. اب یہ کسی سیاسی جماعت کے پاس میں نہیں رہا, یہ آپ کو صاف بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی سیاسی جماعت مل بھی جائے تو وہ اپنی جب تک ٹھیک نہیں کریں گے اس وقت تک ہو نہیں سکتا. اور ڈی کے بارے میں تو ان کے سامنے پرفارمنس ہی ہو سکتی ہے, کل کے وعدے کو تو ہم اعتبار نہیں کر سکتے. عباسی صاحب اس کے لیے پلیٹ فارم کیا ہونا چاہیے پھر؟ دیکھیں ہم جمہوری ملک کلیم کرتے ہیں, اس کے لیے پلیٹ فارم کیا ہونا چاہیے؟ یہ کہتے ہیں ہمارے پاس امیڈیٹلی جو بات میں کر رہا ہوں اس میں تو ملک کو بچانے کی بات کر رہا ہوں. میں سیاسی نظام کو بات نہیں کر رہا ہوں, تو بڑی بودا ہو چکا ہے. ہمارا سماجی نظام بالکل کھوکھلا ہو چکا ہے, ہمارا عدالتی نظام بالکل ردی ہو چکا ہے, اعتبار نہیں ہے, ٹرسٹ نہیں ہے کسی. آپ مجھے بتائیں کہ کیا اس ملک کے
10 आदमी भी किसी एक चीज पे एतबार करते। हमने इस मुल्क को तकसीम किया हुआ है, सियासी जमातों में तकसीम किया है, मजहबी जमातों में तकसीम किया। हर एक ने अपने अपने ग्रुप बनाकर तो अपने उसको अपने साथ जोड़ लिया ताकि वो उनकी हमायती करार दी जाए। आपने ठीक है कि हमारे पास प्लेटफॉर्म कोई है नहीं, मुझे नजर नहीं आता, मैं इत्तेफाक करता हूँ, क्योंकि हम एक पूरी हमारे एक स्टेट ऑफ कंफ्यूजन, एक मुगालते का भी शिकार है, हमें कोई रहनुमाई नजर आने वाली नजर नहीं आती। लेकिन इसका तरीका वही हो सकता है कि हम सारे दर्दमंद लोग, फिक्रमंद, असल में बात में मेरा इस वक्त जो पैगाम है मैं तो पहुंचा रहा हूँ, सच्ची बात है, इर्रिस्पेक्टिव कि वो सियासी जमात के अंदर है या बाहर है, इस मुल्क के हर दर्दमंद आदमी को किसी भी शोबे में ताल्लुक रखता है, उस मुल्क के अलावा दूसरी कोई जगह नहीं है जिसका इस मुल्क के अलावा कोई हमारा हम लोगों का कोई जाय पनाह नहीं है। तो मैं तो उन लोगों को ललकार भी रहा हूँ, पुकार भी रहा हूँ। ये वैसे है कि जैसे तूफान आने से पहले, एक वॉल्केनो फटने से पहले तो हमें ये पता लग रहा है कि हीट बन है, उसके अंदर अलाव उबल रहा है और वो किसी वक्त फटने के करीब है, तो उसके इर्द गिर्द आबादी है, उनको आपने ये बचाना है, रीलोकेट है। तो पाकिस्तान की 24 करोड़ लोग तो रीलोकेट नहीं हो सकते जी, लेकिन ये जरूर कर सकते हैं, अज़्म के साथ खड़े हो सकते हैं, उनकी रहनुमाई की जा सकती है। सरेदस्त तो मैं समझूंगा कि एक दर्दमंद लोग किसी न किसी तरह आवाज उठाना शुरू कर दे। सही है। अब्बास साहब एक ब्रेक लेते हैं, अब्बास साहब एक ब्रेक लेते हैं, की माफ़ी, कत कलामी की माफ़ी, माफ़ कीजिएगा, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जोड़ेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। मेहताब अब्बासी साहब, मरियम नवाज साहिबा आपकी पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइज़र एबटाबाद जाती हैं, वर्कर्स कन्वेंशन होता है, वहाँ पे दीगर लोग भी मौजूद हैं, बल्कि आपके घर के लोग जो हैं वहाँ मौजूद होते हैं, लेकिन आपको ख़बर नहीं होती, आपको इत्तला नहीं दी जाती। इस बेरुखी की वजह क्या है? फिर आप मीडिया पे आते हैं, आपका एतराज़ भी कुछ सामने आता है, क्या उसके बाद कोई राब्ता पार्टी क़यादत की जानिब से, लंदन से, मरियम साहिबा की जानिब से हुआ आपसे? देखिए, मैं इस बारे में इससे ज्यादा नहीं कहना चाहता। मैंने जैसे पहले कहा कि मसला हमारे जैसे लोगों का जमातें नहीं हुआ करती, वैसे भी मुस्लिम लीग को सूबे में एक मुनज़्ज़म कोशिश करके उसको तबाह कर दिया गया है। अच्छा। इसका वजूद जो है वो जो बड़ी कौमी जमात थी, अब उसको सिर्फ पंजाब तक महदूद कर दिया गया है। तो हमारे सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़ी जमात हुआ करती थी, अब ये 2-3 अजला के अलावा इसका वजूद तकरीबन खत्म है और एक बड़ी मुनज़्ज़म कोशिश के साथ खत्म कर गया। जो एक हमारी मौजूदा है वो अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से वही लोग हैं जो एक जमाने में डिक्टेटर के साथ थे और फिर अपनी अहलियत ना होने इसमें मुस्लिम लीग के अंदर लाए गए बल्कि। तो वो कहते हैं, इसके बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता, लेकिन जैसे भी आए हैं एक नई क़यादत हमारी, तो शायद उनके ख्याल में बेहतर फैसला होगा, लेकिन नतीजा ये साबित हमारी जमात खत्म हो गई है। अब इसके उठने के मुकाम कम रह गए हैं। तो अगर वो इस वक्त भी कोई हमारी क़यादत को अच्छे फैसले नहीं करेगी तो इलेक्शन अगर वो अभी होते हैं या 6 महीने बाद होते हैं या 2 साल के बाद होते हैं तो फिर किसी बदतर ही निकलेगा। सदा साहब ये फरमाएं कि ये जो आप हैं या शाहिद खाकान या जो लोग इग्नोर हो रहे हैं, ये कहीं मरियम साहिबा, आप समझते हैं मरियम साहिबा की ये पॉलिसी तो नहीं है कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तरह वो भी अपने अंकल से और सीनियर से जान छुड़ाना चाहती हैं ताकि वो अपनी टीम ला सकें? अमीर मुकाम साहब जैसे लोग जो हैं, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब जैसे लोग हैं, कैप्टन सफदर साहब से कैसे जान छुड़ाएंगी? सवाल तो ये, वो तो कह रहे हैं वोट को इज्जत दो के बयान ही खत्म हो गया। हाँ, हमारी सफदर साहब भी नाराज नजर आते हैं, को क्या ये पॉलिसी है? देखिए, मैं इस बारे में अगर आप मेरी एक बड़ी अहम बात सुन लें जी फरमाएं। कि मैं आपको ये बता, हमारे मुल्क का फ्यूचर लैंडस्केप है, उसमें अगर हमने बहुत आला दिमाग के, आला अहलियत के लोगों को हमारा मुल्क फ्यूचर न गया उनके हाथों में, तो फिर तो खैर की कोई गुंजाइश है। जो मैं इसलिए बात करूं कि जो मुल्क की जो सियासी क़यादतें हैं वो अक्सर इस अज़्म के साथ काम कि हमने इनको अपने घर के अंदर रखना है, अपनी डायनेस्टी के अंदर रखना है। तो उस लिहाज से जो भी पैदा होती है वो चाहे उसकी अहलियत हो के हवाले की जाती है,
لیکن میں یہ سب کو ایک وارن کر رہا ہوں کہ جو ہماری فیوچر کی لیڈرشپ مستقبل کی اس ملک کے مختلف جماعتوں کی وہ اگر اہلیت نہیں رکھیں گے، اس ملک کے بڑے چیلنجز جو اس کے بعد بھی رہیں گے، یہ ختم نہیں ہوتے چیلنجز. یہ تو ڈیوائیڈڈ کنٹری ہے، ملک ہے، اس کو جوڑ کے رکھنا، اس کو بنا کے رکھنا، اس کی اکنامک سوشل سچویشن میں داخل ہو گئے. تو مجھے اگر ایک بڑی جنرل اسٹیٹمنٹ یہ لے لیں کہ جتنے ہمارے نئی قیادت ولنریبل ہوگی، کمزور، اہلیت کم ہوگی، ہمارا حال برا ہوگا. دنیا بھر میں بہترین سسٹم کے ساتھ کم درجے کی اہلیت کے لوگ چل جاتے ہیں. جیسے برطانیہ ہے، وہاں پہ جان میجر ایک ان کے پرائم منسٹر ہوتے تھے، انہوں نے کچھ سال گزارے. اسی طرح تو کم اہلیت کے بھی لوگ چل جاتے ہیں کیونکہ ان کا نظام مضبوط ہے. ہمارا نظام تو بڑا کھوکھلا ہے، اس میں ہمیں لیڈرشپ چاہیے بہت اعلیٰ درجے کی، ذہین اور قابلیت والی، وسیع القلب چاہیے، ساتھ لے کے چلنے والی. نہیں، لیکن سردار صاحب ہمارے جو دوست جن کا زیادہ اٹھنا بیٹھنا ہے وہ تو کہتے ہیں مریم صاحبہ جو ہے وہ بریلینٹ ہے، بڑی ان کی وسیع سوچ ہے اور بڑی ذہین ہیں، بڑا اب تو تجربہ بھی سیاسی ہو گیا ہے، پھر کراؤڈ پولر ہیں، نوجوان ان کے ساتھ ہیں، تو نوجوان قیادت کو ساتھ لے کے چل کے تو معاملات کو وہ سنبھال سکتی ہیں، ملک کو بھی سنبھال سکتی ہیں. دیکھیے میں نے تو ایک بڑی جنرل اسٹیٹمنٹ دی ہے، میں نے کسی ذات کسی فرد کے حوالے سے بات کی کہ میں نے ملک کی بات کی. یہ ساری جماعتوں میں یہ کرائسس رہے ہیں اور رہیں گے. تو میں ہمیں قابل قیادت چاہیے، جس کو انگریزی میں آپ کہتے ہیں ایبل لیڈرشپ از نیڈڈ ان دس کنٹری. ایبل لیڈرشپ وہ چاہیے، وہ جو ولنریبل ہوگی، اگر اس کے اندر جھول کھانے کی اس کے اندر اس کی خامی ہوگی تو وہ تو مقابلہ نہیں کر. یہاں پہ تو بڑے جو ہے نا گہرے منصوبے بنے ہوئے ہیں. ہمارے ملک میں اسٹیبلشمنٹ ہے، ہمارے ملک کی عدلیہ ہے، ہمارا ملک کا میڈیا ہے، اور پھر یہ اتنی بڑی ہماری قوم ہے جو کسی گائیڈنس کے بغیر چل رہی ہے، کسی رہنمائی کے بغیر. یہ آپ سب جانتے ہیں. آپ اور ہم اپنے بیٹھے گھروں میں کتھارسس کرتے ہیں، بازار میں کتھارسس کرتے ہیں، آپ اپنے بیٹھ کے تو کتھارسس کرتے ہیں، جس کو آپ لوہے گاتے ہیں. کیا مطلب ہے سردار صاحب آپ کو اعتراض یہ ہے کہ یہ جو عدم اعتماد کی تحریک پیش کی گئی، اس کی وجہ سے ایک غلطی ہوئی مسلم لیگ سے جس کی یہ نتائج نکل رہے ہیں، اور کیپٹن صفدر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو ہم نے ووٹ کو عزت دو کا جو ہمارا بیانیہ تھا اس کو دفن کر کے ہم نے جب وہ ووٹ دیا ایکسٹینشن کے حق میں، اس کی وجہ سے تو یہ دونوں جو غلطیاں ہوئی ہیں، یہ تو میاں نواز شریف صاحب نے جو تجربہ کار بھی تھے، جن کے پاس قیادت کی آپ کے نزدیک صلاحیت اہلیت بھی تھی، چاروں صوبوں میں مقبول بھی تھے، تو وہ تو غلطی اب انہوں نے کی ہے، تو اب اور کہاں سے لیڈرشپ لائے ہیں؟ یہ دیکھیے ابھی حالات تو بہت جا چکے ہیں، ہم اپنے ماضی کی غلطیوں کو سامنے آئندہ ٹھیک کرنے والی گنجائش ہمارے پاس رہی نہیں ہے. جو اس وقت ہو چکے ہیں جس نے بھی کیے اس کے نتیجے جو بھگتنے ہیں وہ ساری قوم نے بھگتا. تو میں تو نتیجے پہ آ چکا ہوں کہ ہماری جو حکومت کی جو پالیسیز ہیں اس نے ہمارے ملک کے زندگی کو تباہ حالت تک پہنچا دیا ہے. اب ہم کسی کو الزام دیتے فلانے کے قصور کی بات نہیں ہے، یہ الزام تو ہر ایک روز دیتے رہتے ہیں. ایسا ہمارا کلچر بن گیا کہ ہم اپنی باتیں گالی سے شروع کرتے ہیں، گالی پہ ختم کرتے ہیں. تو یہ تو ذمہ دار قوم کی حیثیت نہیں ہے، کا بھی یہ رول نہیں ہے. یہ بڑی یہ ساری چیز جا چکی، ہم اس ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کی ہے جس کو بچانے کی ضرورت ہے. وہ ہے معاشی تباہی سے بچنے کی ضرورت ہے. فوری طور پہ جس بچنے کی ضرورت ہے وہ ہماری اکنامک اور ہماری معاشی تباہی ہے. مہتاب صاحب، اسحاق ڈار صاحب بہت کمپیٹنٹ ہیں. 2013 سے 2017 کے دور کی مثالیں دی جاتی ہیں جب عوام بھی خوش تھے، لوگ بھی خوش تھے. کیا اس وقت جو حالات ہیں اسحاق ڈار صاحب اس کشتی کو مجھدار سے نکال پائیں گے؟ ابھی کرنا ان کو کیا چاہیے؟ آپ کا مشورہ کیا ہے ان کے لیے؟ دیکھیے آپ پوچھتے ہیں کہ میں اسحاق ڈار کو مشورہ کیسے دے سکتا ہوں. اسحاق ڈار تو
پچھلی دفعہ جب نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے تو وہ کہتے تھے میرے پاس 75 قسم کی کمیٹیاں اور ذمہ داریاں ان کے پاس تھی. اور ابھی بھی وہ عالم ہے. ہمارا سارا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ ہم جھوٹ بولنے میں ہماری مہارت ہے. ہماری حکومت کا نظام جھوٹ پہ چلتا ہے. تو اب تو یہ ڈار صاحب کے نہیں ہے, یہ اس سے اوپر کی، کیونکہ اب جب آئی ایم ایف آپ سے آ کے آپ کو ڈکٹیٹ کر رہی ہے، اس سے مراد یہی ہے کہ آپ کے منصوبے، آپ کی بات آپ کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں. فیصلے انہوں نے کرنے ہیں. اب اس ملک کے سخت فیصلے کرنے یہ حکومت کر سکتی ہے جس کے اپنے 85 کے قریب مشیر ہوں. وہ کیسے کر سکتی ہے؟ جس نے آج دن تک اخراجات کم کرنے کا نظام وضع کرنے سے قاصر ہے، وہ کیسے کر سکتی ہے؟ اور دوسری سب سے بڑی بات ہے کہ ہماری جو معاشی ترقی میں جو بڑا تباہی آنے کا عنصر شامل ہو رہا ہے وہ ہماری کاسٹ آف پروڈکشن ہے. ہماری جو بجلی کی قیمت بڑھے گی، جو ٹرانسپورٹ کی قیمت بڑھے گی، اور جو انرجی کی تمام جو قیمت بڑھنے سے آپ کا مقابلہ ختم ہو جائے گا. پھر کاسٹ جو ہے وہ بینکنگ کی جو کاسٹ ہے، انٹرسٹ ریٹ 17 پہ جا چکا ہے، جو غالباً جو ہے جون سے پہلے اس کو 18-19 پہ لے جانا ہوگا. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں ڈالر جو ہے وہ کے قریب پہنچ چکا ہے. تو اب ملک کیسے چلائیں گے؟ اس لیے سلوشن ان کے حل پاس کیا نہیں ہے اور کسی سردار کے پاس صاحب؟ نہیں. کیا عمران خان جو کہتے ہیں ارلی الیکشن کروا دیے جائیں اب وہ حل ہے؟ ارشاد صاحب بول رہے ہیں، مجھ سے بات فیصل بات کر رہا ہوں جی. سر دیکھیے، اگر تو الیکشن کو جواب ہو، آج سے 10 مہینے پہلے الیکشن ہو چکے ہوتے، 8 مہینے پہلے بھی ہو چکے ہوتے، تو شاید جس کی ذمہ داری، جس کو الیکٹ لوگ کہتے ہیں، اس کی ذمہ داری ہوتی. اب تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے. یہ ایسی اکنامک میلٹ ڈاؤن جس کو آپ کہتے ہیں، ہمارے ایک اس والکنو پر جا کے بیٹھ چکے، اس تباہی ہماری ہونے والی ہے، وہ بھیانک ہونے والی ہے. تو اس کا کوئی علاج مجھے نظر نہیں آتا. میں صاف آپ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس حکومت کے پاس، حکومت سے باہر جو لیڈرز بیٹھے ان کے پاس، کسی کے پاس کوئی سلوشن. دیکھیں یہ اس میں کئی تجربے ہوئے. ہمارے پاس ڈکٹیٹرز آئے، لوگوں نے ان کو خوش آمدید کہا، کیونکہ جو پولیٹیکل پارٹیز کی ہوا کرتی ہیں وہ لوگوں کو ناکام نظر آتی ہیں، لوگوں کے کسی طرح بھی ان کی مسائل حل کرنے میں کامیابی نہیں ہوتی. اس کے بعد جب دوسرا ماڈل آتا ہے، جو پروجیکٹ آتا ہے، اس کو بھی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لوگ اس کے لگ جاتے ہیں. تو اب یہ سارے ماڈلز ختم ہو گئے ہیں. آپ کوئی نیا ماڈل بھی لانے کی باتیں یہاں پہ ہو رہی ہیں ملک میں کہ یہی میں سردار صاحب یہی میں آپ سے پوچھنے والا تھا کہ شہباز شریف صاحب اور مسلم لیگ اور پی ڈی ایم کی حکومت ناکام ہوگی، الیکشن آپ سمجھتے ہیں مسئلے کا حل نہیں ہے، تو کیا یہ جو ٹیکنوکریٹ کی حکومت اور کوئی 2 سال کے لیے عبوری حکومت، یہ مسئلے کا حل ہے آپ سمجھتے ہیں؟ میں آپ کو صاف بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہم سب ایک کنفیوژن کا شکار ہیں. جو ٹیکنوکریٹس کا ماڈل ہے، اسٹیبلشمنٹ پچھلے 25-30 سالوں سے وہ سوچتے رہے کہ لایا جائے، کیونکہ وہ ایک منصوبہ بناتے ہیں، کیونکہ ان کا اتنا اثر تھا، وہ اپنی مرضی کی حکومتیں بناتے ہیں. انہوں نے پہلے فاروق لغاری کے نظام چلانے کی کوشش کی، اس کے بعد وہ جنرل مشرف کو لے کے آئے، اس کے ذریعے بھی ایفرٹ کرنے کی کوشش کی. اس طرح مختلف ادوار نظام کی کوشش کرتے رہے، لیکن جب وہ کوشش کرتے تو بدنیتی مبنی ہوتا ہے. جب بدنیتی پر مبنی ہوگا تو آپ کا نتیجہ برا نکلے گا. اس وقت میرے پاس سولوشن یہ پہلی بات ہے کہ میں یہ چاہ رہا ہوں اور میری خواہش ہے، میری خواہش ہے کہ اس ملک میں انقلاب لے کے جیسے فرانس میں آیا تھا، لیکن ہمارا اس بڑے صغیر میں انقلاب کا کلچر ہے نہیں، نہ یہ تو ساری صدیوں سے غلام رہی ہے. آج بھی ہاتھ باندھ کے اپنے آگے کھڑے ہوتے ہیں، تو وہاں تو یہ بات کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوتا. سچ تو بولتے کہتے خف ہو جائیں گے. تو چھوٹے سے بڑا تو کوئی بھی. آخری سوال، مختصر جواب. اگر آج الیکشن ہو جائیں 2 مہینے بعد، 1.5 مہینے بعد، پاکستان مسلم لیگ کی کیا حیثیت ہوگی پورے ملک میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی الیکشن ہمارا حل نہیں ہے، سلوشن نہیں ہے. اس ملک کے نکلنے کے لیے سلوشن نہیں، کیونکہ ہوئے بیمار جن کے اسی اطار کے لونڈے سے لیتے ہیں دوا، یہ ہمارا علاج نہیں ہے. میں آپ کو صاف بتانا. لیکن اگر ہو جائیں تو لیکن اگر ہو جائیں تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں.
क्योंकि हर हुकूमत को अपनी परफॉर्मेंस पे जाना होगा, अपनी जो परफॉर्मेंस है। सरदार साहब, अगर नीयत ठीक हो तो टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट हल है? देखिए, नीयत पहली बात है कि वो उनको लाएगा कौन, उनका वाली वारिस कौन होगा। टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट कोई ऊपर से तो नहीं उतरेगी, वो चीज जमीन से निकल के आएगी। जी ठीक है सरदार साहब, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया, बहुत शुक्रिया आपका। मेहताब अहमद खासी साहब, इरशाद साहब, आपका शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए।